अस्सलामु अलैकुम नाजरीन मोहतरम, अमरीका के मुतल्लिक दुनिया के हर बाशऊर मुल्क का ये अकीदा है कि अमरीका अपने दुश्मनों को कोई नुकसान पहुंचाए या ना पहुंचाए, लेकिन अपने दोस्तों को नुकसान और आजमाइशों से दो चार करने में अमरीका अपना सानी नहीं रखता। ऐसा ही मामला भारत की आतंकवादी हिंदुत्व सरकार के साथ भी होने जा रहा है। आपको इस वीडियो में सारा मामला समझाता हूँ, लेकिन पहले आप ये जान लीजिए कि बदबख्ती के ये काले बादल जो भारत माता की तरफ बढ़ रहे हैं, इनसे पहले चीन, रूस और पाकिस्तान ने भारत माता को पहले ही खबरदार किया था और जो नसीहतें की थी वो भी मुलाहिजा फरमा लीजिए, लेकिन भारत माता के कानों पर जूं तक नहीं रेंगी और ना ही इन नसीहतों पर उसने कान धरे। फिर मैं आपको इसके बाद असल मामले की तरफ लेकर आता हूँ, क्योंकि अब आने वाले दिनों में हिंदुत्व सरकार का तमाशा देखने से ताल्लुक रखता है, इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा फरमाइए, क्योंकि अमेरिका की शह में आकर नाचने फुदकने के वक्त न सिर्फ चीन और रूस ने, यहाँ तक कि पाकिस्तान ने भी भारत को मशवरा दिया था कि आप अमेरिका को हमसे ज्यादा नहीं जानते। हमने बरसों अमेरिका के साथ मिलकर काम किया और सिर्फ काम नहीं बल्कि जंगें भी लड़ी, कभी रूस के खिलाफ तो कभी तालिबान के खिलाफ, लेकिन नतीजा यही निकला है कि अमेरिका सिर्फ अपने मफादात की पूजा करता है। चीन ने भी भारत माता को कहा कि अमेरिका भारत के लिए किसी चिड़िया से भी जंग नहीं लड़ेगा और वो सिर्फ भारत को चीन के खिलाफ इस्तेमाल करके अपने मकासद का अलाकार बनाना चाहता है और इससे ज्यादा कुछ नहीं, और ऐसी किसी भी जंग की सूरत में तबाही और बर्बादी सिर्फ भारत को ही बर्दाश्त करनी होगी। जबकि रूस, जो कि माजी में भारत का पुरअतमाद इत्तेहादी था, रूसी सदर ने भी भारत माता को ये नसीहत की थी कि अमेरिका कुर्बानी का बकरा तलाश कर रहा है और चीन के साथ खुद लड़ने की बजाय भारत को चीन की देव हैकल फौजी ताकत के सामने खड़ा कर रहा है। लिहाजा इस खेल में नुकसान सिर्फ भारत का ही होगा, लेकिन ये तमाम तर नसीहतें भारत माता के सर के ऊपर से ही गुजर गई। लेकिन अब आपको असली मामले की तरफ लेकर आता हूँ, जिसके बारे में रूसी नशरियाती इदारे RT न्यूज, भारत के हिंदुस्तान टाइम्स और द इंडियन एक्सप्रेस ने भी बहुत कुछ लिखा है, जबकि वाशिंगटन पोस्ट में भी इसके हवाले से मुख्तलिफ कालम शाया हुए हैं। हुआ कुछ यूं कि रूस का बना हुआ S-400 मिसाइल सिस्टम, जो कि एक जदीद मिसाइल शिकन निजाम यानी एयर डिफेंस सिस्टम है और फिजाई हुदूद में आने वाले किसी भी मिसाइल या फिर जंगी तैयारे या ड्रोन को निशाना बनाने में इंतहाई माहिर समझा जाता है। ये अलग बात है कि सामने से आने वाला मिसाइल या जंगी तैयारा रेडारों और एंटी मिसाइल सिस्टम को धोखा देने में कैसी महारत रखता है। जैसा कि पाकिस्तान के अबाबील और शाहीन 3 मिसाइल एंटी मिसाइल सिस्टम को धोखा देने और एक साथ कई टारगेट को निशाना बनाने की सलाहियत में कमाल की महारत रखते हैं। नाजरीन मोहतरम, तुर्की ने जब इस मिसाइल निजाम को खरीदने की बात की तो अमेरिका ने पाबंदियों की धमकी समेत शदीद रद्द-ए-अमल दिया, लेकिन तुर्की ने अमेरिकी धमकियों और पाबंदियों को जूते की नोक पर रखते हुए S-400 मिसाइल निजाम खरीद लिया और अमेरिका के F-35 तैयारों की ऑफर भी ठुकरा दी। जबकि इसके अलावा अमेरिका की सारी धमकियों और पाबंदियों को तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने चबाकर थूक दिया और आज S-400 निजाम तुर्की के पास मौजूद है। लेकिन अब भारतीय हिंदुत्व सरकार को अमेरिका ने सख्त अल्फाज में मुतनब्बे किया है कि अगर उसने S-400 मिसाइल सिस्टम रूस से खरीदने की गलती की तो अमेरिका भारत के साथ किए गए अपने मुआहिदों और चीन के खिलाफ भारत की डरी और सहमी हुई हालत में जो अमेरिका सपोर्ट भारत को दे रहा है, उस पर अमेरिका गौर करेगा। सिर्फ यही नहीं बल्कि पाकिस्तान के साथ फौजी ताउन और कश्मीर के मामले पर अमेरिका अपनी खारजा पॉलिसी का असर-ए-नौ जायजा भी लेगा
امریکہ کی طرف سے S-400 نظام کی خریداری پر بھارت کے خلاف اس رد عمل کے بارے میں اس وقت عالمی میڈیا چسکے لے لے کر بہت کچھ لکھ رہا ہے اور بول رہا ہے، لیکن بھارت کی ہندوتوا سرکار پر قیامت اس وقت ٹوٹی جب روسی وزیر خارجہ نے بھارت اور امریکہ کے درمیان پکی ہوئی اس کھچڑی پر بیان دے ڈالا اور کہا کہ اگر بھارت S-400 نظام کو نہیں خریدتا تو یقیناً S-400 میزائل سسٹم کی اگلی منزل پاکستان ہوگی اور روس بھارت کی سینا کے پاس موجود روسی ہتھیاروں کی سروس اور اپ گریڈیشن کے حوالے سے بھی غور کرے گا۔ یاد رہے کہ بھارتی سینا کے پاس موجود 80% ہتھیار چاہے وہ زمینی فوج کے ہوں یا فضائیہ کے، وہ روس کے بنے ہوئے ہیں اور یہ ہتھیار بھارتی فوج کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ یعنی بھارت کے مین بیٹل ٹینک جیسے T-90 ٹینک روس کے بنے ہوئے ہیں، Su-30 جنگی جہاز، MiG-21، MiG-29، MiG-25 اور MiG-27، یہاں تک کہ Mi-35 ہیلی کاپٹروں سمیت تقریباً 80% بھارتی اسلحہ روس کا دیا ہوا ہے۔ اب اگر روس ان ہتھیاروں کی سروس اور مینٹیننس سے ہاتھ کھینچ لیتا ہے اور ان کے سپیئر پارٹس کی فراہمی پر بھی پابندی عائد کر دیتا ہے تو بھارت کا یہ سارا فوجی اسلحہ خزاں کے پتوں کی طرح سوکھ جائے گا اور بیکار ہو جائے گا۔ یعنی پھر بھارت کو نہ صرف یہ کہ نئے سرے سے اپنی سینا کو نئے ہتھیار، نئے ٹیکنالوجی کے بنے ہتھیار دینے ہوں گے، نئے ہتھیاروں کے اوپر مہارت حاصل کرنے کے لیے فوج کو زبردست ٹریننگ دینی ہوگی جو کہ کئی دہائیوں میں بھی شاید ممکن نہ ہو سکے۔ لہذا بھارت کی ہندوتوا سرکار جو کہ پہلے ہی چین اور پاکستان کی سرحدوں پر کھڑی فوجوں کے ہاتھوں خون کے آنسو رو رہی ہے، اب امریکہ بہادر نے انتہائی چالاکی سے اسے ایک ایسی آزمائش میں ڈال دیا ہے کہ جس سے بچنے کا کوئی راہ فرار نظر نہیں آتا، کیونکہ اگر بھارت کی کٹر بندی سرکار یہ جانتی ہوتی کہ امریکہ اسے عین موقع پر ہی ایک ایسی مصیبت میں ڈال دے گا تو ہندوتوا سرکار چین کے ساتھ دشمنی اور حالات کو خراب کرنے میں اتنی آگے نہ جاتی، کیونکہ اس وقت بھارت کے پاس ہتھیار روس کے ہیں اور حوصلہ اور سپورٹ امریکہ کا ہے، اور ان دونوں کے بلبوتے پر وہ چین کے سامنے کامتے ہامتے ہوئے کھڑا ہے۔ لیکن اب اگر بھارت S-400 نظام خرید لیتا ہے تو امریکی سپورٹ جاتی ہے اور امریکہ کی مہربانیاں پاکستان پر شروع ہو جائیں گی، اور روس تو چین کے خلاف جنگ میں بھارت کا ساتھ ویسے بھی دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے، کیونکہ روس خود عالمی سطح پر چین کے سہارے کھڑا ہے، اور اگر بھارت یہ نظام نہیں خریدتا تو روس کا دیا سارا اسلحہ بیکار ہو جائے گا اور یہ S-400 میزائل سسٹم پاکستان کو مل جائے گا۔ ناظرین محترم، آپ نے ایک بات نوٹ کی ہوگی کہ S-400 نظام کو خریدنے کا بھارتی منصوبہ کوئی آج کا نہیں بلکہ بھارت کے پاس S-300 نظام پہلے بھی موجود ہے، جو کہ اتنا جدید تو نہیں ہے، لیکن S-400 نظام کو خریدنے کی بھارتی کوششیں کئی سال پرانی ہیں اور امریکہ کو یہ بہت سال پہلے سے معلوم بھی تھا، لیکن امریکہ نے اس وقت اپنے پتے شو نہیں کیے۔ پہلے امریکہ نے اعلیٰ شیری دے کر بھارت کو چین کے سامنے کھڑا کیا، چین کو غضبناک کیا، بھارت کی ہندوتوا سرکار کے منہ سے چین اور اپنی عوام کے سامنے بڑے بڑے بیان اور دعوے کروائے، بھارت کی چین اور پاکستان کے ساتھ عداوت اور دشمنی کو پورے عروج پر کھڑا کروایا، اور جب دیگ پک کر تیار ہو گئی تو امریکہ بہادر نے اب تڑکا لگانا شروع کر دیا، یعنی پہلے پھنساؤ اور پھر جیسے مرضی نچاؤ۔ ٹھیک ویسے ہی جیسے امریکہ عرب ملکوں اور ایران کے درمیان دشمنی کو ہوا دیتا رہا، اسے پورے عروج پر کھڑا کر دیا اور پھر عرب ملکوں کے سامنے شرط رکھ دی کہ ایران کے خلاف امریکہ تبھی ساتھ کھڑا ہو سکتا ہے جب آپ اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے۔ اسی طرح صدام حسین سے پہلے کویت پر حملہ کروایا
उसे मुस्लिम दुनिया में जालिम और जाबिर के तौर पर बदनाम करवाया और फिर कुवैत को आजाद करवाने और इराक के खिलाफ जंग लड़ने के लिए कई दर्जन इत्तेहादियों को लेकर पहुंच गया और कुवैत के तेल में हिस्सा डाल लिया। लिहाजा नाज़रीन मोहतरम, भारत की हिंदुत्व सरकार को उसके करतूतों ने बदबख्ती की ऐसी आजमाइश में डाल दिया है कि अब तो भारत माता का तमाशा देखने से ताल्लुक रखता है।